गजब करप्शन की अजब कहानी। पीटीआई दौर का एक और स्कैंडल मंजर आम पर आ गया। ई सिस्टम न होने से महकमा एक्साइज की माली बेज़ाब्तियों का इंकशाफ। महकमा एक्साइज के मुलाजमीन करोड़ की माली बेज़ाब्ती में मुलविस पाए गए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 ने नोटिस ले लिया। ज़राए के मुताबिक साबिक वजीर आला उस्मान बुज़दार के दौर में मुख्तलिफ अदायगियों में बड़े पैमाने पर हेर फेर हुआ। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 2 अली हैदर गिलानी की एक्साइज समेत मुख्तलिफ महकमों में मुकम्मल ई पेमेंट का सिस्टम नाफिज करने की सिफारिश। चंद रोज में 7 ट्रेनों को हादसे। अवाम एक्सप्रेस को लोहदरा के करीब हादसा। वजीर रेलवेज हनीफ अब्बासी ने लाहौर में हंगामी इजलास बुला लिया। हनीफ अब्बासी ने कराची का दौरा मुलतवी कर दिया। वजीर रेलवेज रेलवे हेडक्वार्टर लाहौर में इजलास की सदारत करेंगे। हनीफ अब्बासी कल लोहदरा में जाए हादसे का दौरा भी करेंगे। वजीर रेलवेज का कहना है कि हादसा के जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त तरीन एक्शन लेंगे। रेलवे में इस्लाहात के समरात जल्द आवाम तक पहुंचाएंगे। पेशावर से बरास्ता लाहौर कराची जाने वाली ट्रेन का लोहदरा में हादसा। अवाम एक्सप्रेस के हादसा की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट लाहौर रंग ने हासिल कर ली। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रेन हादसे की बुनियादी वजह ट्रेन ड्राइवर की गफलत को करार दिया गया है। ड्राइवर वक्त पर ब्रेक ना लगा सका, जिसकी वजह से हादसा पेश आया। पाकिस्तान में 40 बड़े अरबपति कारोबारी ग्रुपों और 20 पब्लिक लिस्टेड कंपनियों की रैंकिंग जारी। इकोनॉमिक पॉलिसी ने बिजनेस डेवलपमेंट ने सर अनवर परवेज को पाकिस्तान का अमीर तरीन कारोबारी शख्स करार दे दिया। असासों की मालियत 3 अरब 62 करोड़ डॉलर है। सैयद बाबर अली, मियां मंशा, गौहर एजाज, मीर शकील और रहमान, अकील करीम, जहांगीर तरीन और अलीम खान समेत कई अफराद के नाम फहरिस्त में शामिल हैं। हज दरख्वास्तों की वसूली में 1 रोज़ की तौसी कर दी गई। दरख्वास्तों की बैंकों में वसूली का कल भी जारी रहेगी। तर्जुमान वजारत मज़हबी उमूर के मुताबिक 12 दिन में 1,10,000 से ज़ायद दरख्वास्तें मौसूल हुई। 1 दिन की तौसी पहले आए पहले पाएं की बुनियाद पर है। कोटा मुकम्मल होते ही हज दरख्वास्तों की वसूली रोक दी जाएगी। पीपल्स पार्टी हमेशा अक़लियतों की जमात रही। मरियम कॉलोनी में पीने के साफ पानी का मसला है। अली कासिम गिलानी का निशात कॉलोनी में ट्यूबवेल की इफ्तिताही तकरीब में खिताब। कहा कि इलाके का सर्वे करवाकर 3 स्कीमें लाए हैं। 5 करोड़ 40 लाख से साफ पानी की स्कीम और 3 करोड़ से सीवरेज की दूसरी स्कीम होगी। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हसन मुर्तज़ा ने पीपल्स पार्टी को आम आदमी की जमात करार दे दिया। कहा कि अगर पीपल्स पार्टी का कोई बंदा किसी हलके से ज्यादा वोट लेता है तो वो मरियम कॉलोनी है। डाकुओं कातिलों के सफाई कमीशन लाहौर में सीसीडी के एक ही रात में 3 मुबैना मुकाबले। 3 डाकू हलाक और 2 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। थाना बदामी बाग की हदूद में संगीन वारदातों में मुलविस डाकू अकील मुबैना मुकाबले में अपने ही साथियों की फायरिंग से मारा गया। इसी तरह सीसीडी कोतवाली के साथ मुबैना मुकाबले में मुलजिम काशिफ मारा गया। ज़राए के मुताबिक मुलजिम काशिफ 96 से ज़ायद मुकदमात में मतलूब था। सुंदर में सीसीडी चौहंग के साथ मुकाबले में भी खतरनाक डाकू हलाक हो गया, जबकि 2 पुलिस एहलकार जख्मी भी हो गए। हलाक मुलजिम नवीद उर्फ बेदू पुलिस हमलों समेत 100 संगीन वारदातों में मतलूब था। तीनों मुकाबले में मुलजिमान के साथ ही फरार हो गए। सुरमई बादलों और सूरज की आंख मचोली। हल्की फुल्की हवाओं के साथ शहर का मौसम मुतदिल। सुबह सवेरे बूंदाबांदी से गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 27 और ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। महकमा मौसमियात की 24 घंटे के दौरान बारिश जारी रहने की पेशगोई। खबरदार होशियार, बादल बरसेंगे मूसलाधार। पीजीएमए ने नया अलर्ट जारी कर दिया। तर्जुमान के मुताबिक आज से लाहौर समेत सूबा भर में बारिशों का नया स्पेल शुरू होगा। आज से खलीज बंगाल पर मौजूद हवा का कम दबाव मानसून की सरगर्मी को मजीद मजबूत कर देगा। लाहौर में 18 से चीनी के बहरान ने कर दिया आवाम को परेशान। आज भी चीनी की ऊंची उड़ान। चीनी को मजीद महंगा करने के लिए डीलर्स और माफिया ने एका कर लिया। आवाम हुकूमती रेट पर चीनी हासिल करने में नाकाम। 173 रुपये फी किलो वाली चीनी का हसूल ख्वाब बन गया।
عوام 195 سے 210 روپے کلو تک چینی خریدنے پر مجبور، چینی مافیا نے حکومت کو چکرا دیا، دکانداروں نے سرکاری حکم نامے پر عمل درآمد 2 دن کے لیے روک دیا۔ حکومتی ریٹ لسٹ پر اشیاء ضروریہ کی فراہمی کمیشن ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کی ہدایت پر اشیاء خورانوش کی قیمتوں اور دستیابی کی مسلسل چیکنگ۔ ڈی سی لاہور کی اشیاء کی مقررہ نرخوں پر دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت۔ سید موسیٰ رضا نے کہا کہ پھلوں کی قیمتوں میں استحکام اور سبزیوں کی سرکاری نرخ پچھلے روز کی سطح پر برقرار رہے۔ ضلعی انتظامیہ سرکاری نرخ نامے پر عمل درآمد کے لیے متحرک ہے۔ سبزیوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی، آلو 85 روپے، پیاز 65، ٹماٹر 95، لہسن 200 اور ادرک 500 روپے کلو ہو گئی، بینگن 80، بند گوبھی 120، پھول گوبھی 110 روپے کلو ہو گئی، شملہ مرچ 200، بھنڈی 160، شلجم 80، اروی 90، مٹر 240 روپے کلو ہو گئے، کریلوں کی سرکاری قیمت 140 روپے ہو گئی۔ پھلوں کی مہنگے داموں فروخت بے لگام، کیلا درجہ اول 220، درجہ سوئم 100 روپے درجن، سیب گاچا اول 305، پپیتا 410، گرما 170 اور آڑو 310 روپے فی کلو، امرود 205، ناشپاتی 280، آلو بخارا 340 اور خوبانی موٹی 310 روپے فی کلو ہو گئی، میٹھا 220 روپے درجن، انگور گولا 300 اور انگور سندر خانی 430 روپے فی کلو۔ برائلر مرغی کے گوشت کی فی کلو قیمت 595 روپے برقرار، زندہ برائلر ہول سیل 397 اور پرچون ریٹ 411 روپے کلو مقرر، انڈے 3 روپے فی درجن ہو گئے 295 روپے مقرر۔ چھٹی کے روز بھی ڈی جی فوڈ اتھارٹی فیلڈ میں ان ایکشن، فوڈ اتھارٹی کی ٹیموں نے معروف کیک پروڈکشن یونٹ اور انٹرنیشنل بیوریجز یونٹ کو بند کرا دیا، یونٹس کو 10 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید کا کہنا ہے کہ خوراک کے معیار پر سمجھوتہ نہیں ہوگا، صحت دشمنوں کا خاتمہ کریں گے۔ شہر کو تجاوزات سے پاک کرنے کا مشن، 211 مستقل اور عارضی تجاوزات ختم، ضلعی انتظامیہ 406 غیر قانونی بینرز، پوسٹرز اور سٹیمرز ہٹا دیے گئے۔ گرینڈ آپریشن کے دوران 11 ٹرک سامان بھی ضبط، ہال روڈ، حاجی کیمپ، اقبال ٹاؤن، ویلنسیا ٹاؤن، جی ٹی روڈ، ہربنس پورہ کی تجاوزات سے پاک کر دیا گیا۔ یوٹیوبر ڈکی بھائی آن لائن جوا ایپ کی پروموشن میں پھنس گئے، لاہور ایئرپورٹ سے گرفتار، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے مقدمہ درج کر لیا۔ ڈکی بھائی کے خلاف پہلے سے انکوائری کی جا رہی تھی، نام بھی PNIL فہرست میں شامل تھا۔ سٹی لاہور کا شہریوں کے لیے ایک اور اہم قدم، سٹی ٹریفک پولیس لاہور کی موبائل ورکشاپس کا افتتاح ہو گیا۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ نے موبائل ورکشاپ کا افتتاح کیا۔ سی ٹی او لاہور ڈاکٹر اطہر وحید کا کہنا ہے کہ شہری گاڑی خراب ہونے پر مکینک کو بلا سکیں گے، تربیت یافتہ مکینک فوری مدد کو پہنچیں گے۔ ٹریفک پولیس وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ویژن کے مطابق شہریوں کی مدد میں پیش ہیں۔ اور پنجاب پولیس ٹریفک قوانین پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے مصروف عمل۔ ترجمان کے مطابق رواں سال 54 لاکھ سے زائد افراد کو ڈرائیونگ لائسنس جاری کر دیے گئے، ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 81 لاکھ سے زائد چالان کیے گئے، قانون شکنی پر 5 ارب روپے سے زائد جرمانہ کر دیا گیا۔